سورۃ البقرہ دوسرا پارہ آیت نمبر 151. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمت ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون. محترم ناظرین و ناظرات، سامعین مومنین کرام، بسم اللہ سے والناس تک الیکٹرانکلی شروع ہونے والے درس تفسیر قرآن کی بنام سخاوت القرآن آج 33ویں نشست کا آغاز ہو رہا ہے، اور آج کا درس ہم شروع کر رہے ہیں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 151 سے 150 تک یہ بیان کیا تھا کہ تحویل قبلہ کا بدلنا یہ حق ہے. اسی طریقے سے آج بیان ہو رہا ہے کہ یہ بھی حق ہے کہ ہم نے، اللہ فرما رہا ہے، رسول بھیجا تم میں جو ہماری آیتوں کی تلاوت کرتا ہے اور تمہارے نفسوں کو پاک کرتا ہے، اور تمہیں وہ پڑھاتا ہے جو کتاب و حکمت ہے، اور وہ پڑھاتا ہے جس سے تم جاہل تھے. گویا آج کا پہلا میسج یہ ہوا کہ حضور کے ٹوٹل جو جاب ہیں وہ 4 ہو گئے اس آیت میں. نمبر 1، آیتوں کی تلاوت کرنا. جو ہمارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم ٹرانسلیشن پڑھ لیں گے انگلش کا، آج کل یہ جوانوں پر جو اس وقت ماشاءاللہ سو رہے ہیں ان پر یہ خبط بڑا سوار ہے کہ ہم ٹرانسلیشن پڑھ لیں گے. ہمیں کیا ضرورت ہے قرآن عربی میں پڑھنے کی. اسی طریقے سے کچھ لوگ وہ ہیں کہ جو پرانے ہو گئے ہیں، قرآن نہیں پڑھا، وہ کہتے ہیں ہم ترجمہ پڑھ لیں گے. تو حضور ترجمہ نہیں پڑھتے تھے، حضور قرآن پڑھتے تھے. سنت رسول آیتوں کی تلاوت ہے. پہلا جاب یہ ہو گیا. دوسرا جاب تزکیت النفس، لوگوں کے نفسوں کو پاک کرنا. دل اندر کا انسان آلودہ ہو جاتا ہے حرام خوری کی وجہ سے، غلط ماحول کی وجہ سے، شہوتوں کی وجہ سے، خواہشات کی وجہ سے. یہ جو شہوتوں کا گھوڑا ہے اس کو لگام دینے کا نام تزکیہ نفس ہے، کہ انسان دنیا کی ہر شے کو اپنی ملکیت نہ بنانا چاہے. اس کا نام تزکیت النفس ہے. طبیعت میں ٹھہراؤ پیدا کرنے کا نام تزکیت النفس ہے. حضور کا دوسرا جاب یہ تھا. تیسرا جاب حضور کا یہ تھا کہ کتاب و حکمت کی تعلیم فرماتے تھے، دیتے تھے. تعلیم کتاب و حکمت، کتاب سے مراد قرآن، حکمت سے مراد وزڈم. اگر کتاب کی تعلیم کے ساتھ وزڈم نہ ہو تو داعش، آئی ایس، القاعدہ، طالبان، یہ سب اپنے آپ کو بہت بڑا علم بردار کہتے ہیں دین کا، کیونکہ کتاب تو ہے، حکمت نہیں. یہ دین حکمت ہے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ. مولا علی جب تشریف لائے کوفے میں
تو आपने देखा कि कुछ लोग सुबह शाम मस्जिद से उठते नहीं हैं, वो एक एक्सट्रीम थी। जैसे अमेरिका कनाडा वाले मस्जिद में टिकते नहीं हैं, ये दूसरी एक्सट्रीम है। थोड़ी सी अगर तिलावत रकत में ज्यादा हो जाए तो जमाइयां आने लगती हैं। वहां मस्जिद से उठते नहीं थे, यहां मस्जिद में टिकते नहीं, वो भी एक एक्सट्रीम थी, ये भी एक एक्सट्रीम है। मौला अली ने उनसे पूछा, क्या तुम लोगों का कोई काम वाम नहीं है कि तुम हर वक्त यहीं बैठे हो मस्जिद में? तो उन्होंने कहा कि हुजूर, हमने अपने भाइयों के साथ सौदा किया हुआ है, वो हमारे बिहाफ पे नौकरी कर लेते हैं, हम उनके बिहाफ पे नमाजें पढ़ लेते हैं। मौला अली का ये जुमला है, पर्दे से अर्ज करूंगा, जो पहला दर्स 267 में पहुंच रहा है, कल उसमें भी कहा था, आज से 10-11 साल पहले, आज फिर रिपीट कर रहा हूं। मौला अली ने इरशाद फरमाया, फिर कूफे के नजिस जानवरों में और तुम में क्या फर्क है कि वो भी दूसरों का कमाया हुआ खाते हैं और तुम भी दूसरों का कमाया हुआ खा रहे हो। ये है विजडम। इसलिए ये आपको कोई नहीं कहा जा रहा कि आप हर वक्त मस्जिद में बैठे रहे, नमाज के बाद अपने काम पे जाएं। जुमा के बाद ये हुक्म है कि अल्लाह का फजल तलाश करें। जब नमाज हो जाए तो निकल जाओ, फंतशिरू फिल अर्ज़ वब्तगू मिन फज़लिल्लाह, जाओ अल्लाह का फजल ढूंढो, बेकारों की तरह बैठ न जाओ। तो इस्लाम नाम है एक दरमियाने रास्ते का, वही दीन दीने हिकमत है। हिकमत का दीन, विजडम का दीन ये है। चौथा जाब इस आयत में, हुजूर वो पढ़ाते हैं तुम्हें जो तुम नहीं जानते। इसका मतलब ये है कि हुजूर और है, तुम और हो। हुजूर वो पढ़ा रहे हैं जो तुमने पढ़ा नहीं, तो फिर उम्मत हुजूर जैसी कैसे हो गई कि सारे बराबर कैसे हो गए? वो हुजूर का इल्म उम्मत से ज्यादा है। हुजूर हुजूर हर दौर में आलिम थे, उम्मत एक दौर में जाहिल थी, हुजूर से पढ़ के आलिम होगी। हाँ, तो ये एक बेहतरीन दलील। ये आयत पढ़ ले, फिर अगली आयत का मैसेज देखते हैं। कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम, इसी तरह ये भी हक है, जैसे हमने भेजा तुम में रसूल को, मिनकुम, जो तुम में से है। ये नहीं है कि तुम जैसा है, अगर तुम जैसा होता तो मिस्लोकुम आता, मिस्लोकुम नहीं कहा बल्कि मिनकुम कहा। जब थोड़ी सी फिजिकल रिजेंबलेंस का, सिमिलैरिटी का जिक्र भी किया तो कहा कुल इन्नमा आना बशरुम मिस्लुकुम, फौरन उसके साथ शर्त लगाई, यूहा इलैया, फरमा दीजिए मेरे हबीब, मैं खाने पीने में, चलने बैठने में, सोने जागने में तुम जैसा बशर हूं, मगर मेरे स्पिरिचुअल एस्पेक्ट के साथ मुकाबला ना करना। यूहा इलैया, वही होती है मुझ पर। तो ये मास्टर नियाज साहब के लिए खास तौर पर यह अर्ज कर रहा हूं। हजरत अबू बकर तशरीफ फरमा थे हुजूर के दस्तरखान पे। हुजूर के दस्तरखान पे हजरत अबू बकर फरमाते हैं, मैं भी था, मेरे कुछ और दोस्त भी थे, हम पर हुजूर के दस्तरखान पे हम बैठे हुए हैं, यानी एक दस्तरखान था, हम भी खाना खा रहे थे, हुजूर भी खाना खा रहे थे दस्तरखान पे एक जगह। तो हमने देखा कि हमारे ऊपर मक्खियां बैठ रही थी, ये हजरत अबू बकर के अल्फाज, और हुजूर पर मक्खी नहीं बैठती थी। तो मैंने दिल में सोचा और फिर मेरे मुंह पे भी बात आ गई कि हुजूर पे मक्खी क्यों नहीं बैठती, मुझ पे और मेरे दोस्तों पे मक्खी क्यों बैठ रही है? तो हुजूर ने फौरन इरशाद फरमाया, अबू बकर, मक्खी वहां बैठती है जहां कसाफत हो, मेरे अंदर लताफत ही लताफत। यह फर्क है। गोया हुजूर उन कसाफतों से पाक है,
منزہ ہیں، جن کثافتوں سے بشر بھرا ہوا ہوتا ہے۔ یہ حضور کریم اور بندے میں، عام انسان میں فرق ہو گیا، اور یہ بہت بزرگ صحابی فرما رہے ہیں، تو کسی کو نہیں چاہیے کہ اتنے بڑے صحابی کی بات کو رد کر کے کہیں کہ ہم حضور جیسے، نعوذ باللہ۔ جب وہ نہ کہہ سکے، انہوں نے تو کوئی نہیں کہا کہ ہم حضور جیسے، انہوں نے تو کہا، یہ تو نہیں پلٹ کے کہا کہ نہیں سرکار آپ کا ہمارا تو کوئی فرق ہی نہیں ہے، آپ کے ہمارے تو رشتے ناتے ہیں۔ گویا حضرت ابو بکر کو بھی علم تھا کہ ان کی کیمسٹری اور ہے، حضور کی کیمسٹری اور ہے۔ یہ تو اوریجن میں بھی فرق ہے، حضور کے اوریجن میں وہ نور کے بنے ہوئے ہیں، ہم خاک کے بنے ہوئے ہیں، وہ پیکر بشری میں آئے ہیں، ہم بشر محض ہیں، وہ بشر نہیں ہے، وہ نور محض ہے، پیکر بشری میں آئے ہیں۔ بالکل اس طرح یہ جو وائرز ہیں، دیکھیے تارے ہیں، ان کو آپ کیوں نہیں نیکڈ نہیں رکھتے، ان کو ڈھک دیتے ہیں آپ، اس لیے کہ آپ کا ہاتھ لگے گا تو کرنٹ لگے گا۔ تو یہ نور ہے، نور کے اوپر پلاسٹک چڑھا ہوا ہے تاکہ آپ کو تکلیف نہ ہو۔ بالکل اسی طریقے سے حضور پاک نور ہے، ان کے اوپر لبادہ چڑھا ہوا ہے بشریت کا، اس لیے کہ جب حضرت جبریل آئے تھے تو مریم برداشت نہ کر سکی، حالانکہ جبریل تو خادم علی ہے، علی خادم نبی ہے، وہاں بشر نہ ہو سکا، فتوسل لہا بشرا سویا، اس کو بشر بنا کے بھیجا کہ جبریل فرشتہ بن کے نہ آئے، مریم برداشت نہیں کر سکے گی۔ تو جب جبریل کے نور کو مریم برداشت نہیں کر سکتی تو آمنہ کے لال کے نور کو ہم جیسے گناہگار کیسے برداشت کر لیتے؟ اس لیے پیکر بشریت میں بھیجا ہے، یہ نہیں کہ وہ بشر محض تھے، نعوذ باللہ۔ کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم، اسی طرح ہم نے بھیجا تم میں رسول منکم، تم میں سے، من کو مطلب یہ ہے کہ جو بشر ہے، جو جن نہیں ہے، فرشتہ نہیں ہے، نسناس نہیں ہے، کوئی اور روحانی مخلوق نہیں ہے، تمہاری طرح ہی کھاتا پیتا ہے، یمشی فی الاسواق، بازاروں میں چلتا بھی ہے، گروسری بھی اپنی خود لے کر آتا ہے تاکہ تمہارے ساتھ بات کرنے میں آسانی ہو۔ یتلو علیکم آیاتنا، تلاوت کرتا ہے ہمارا رسول تمہارے اوپر ہماری آیتوں کو، وَيُزَكِّيكُمْ، اور تمہیں پاک کرتا ہے۔ اگر خود پاک نہ ہو تو تمہیں پاک کیسے کرے گا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ امت کبھی ناپاک ہو سکتی ہے، نبی کبھی ناپاک نہیں ہو سکتے، نعوذ باللہ۔ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور تمہیں تعلیم دیتا ہے وہ کتاب و حکمت کی۔ آپ پرائمری اسکول کا ٹیچر رکھتے ہیں تو ان پڑھ نہیں رکھتے، پڑھا لکھا رکھتے ہیں۔ ماسٹر ریاض تو ہائی اسکول کے ماسٹر ہیں، ان سے پوچھیں ان کو کیا بغیر ماسٹر کیے ہوئے، ہائی اسکول کیے ہوئے ماسٹر رکھ لیا گیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پرائمری اسکول، ہائی اسکول، مڈل اسکول میں جاہل کو آپ ماسٹر نہیں بناتے، اللہ کی ذات نے ایک ان پڑھ کو کائنات کا ماسٹر کیسے بنا دیا؟ یہ سمجھنے کی بات۔ وہ معلم ہے، وہ معلم ہے، وہ پڑھانے والے ہیں حضور۔ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور تمہیں وہ نبی پڑھاتا ہے، کتاب بھی حکمت بھی، کتاب پوری پڑھاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کتاب کا وہ عالم پہلے سے ہے اور حکمت پڑھاتا۔ اب دیکھیے، ہم جب کم سے پڑھ کے آ گئے، ہمارے بچپن کے ایک دوست تھے، بچپن کے ایک استاد تھے، معاف کیجیے، وہ ہمیں ملنے آئے تو ہمارا بڑا ایک نام اس وقت ہو چکا تھا، کم سے بہت پڑھ کے آئے ہیں، بڑے لائق ہیں، پھر کم میں پڑھاتے بھی رہے ہیں۔ مگر وہ جب آئے استاد ہمیں ملنے کے لیے تو انہوں نے ہمیں نہ آپ سے پکارا نہ تم سے پکارا، انہوں نے تو سے پکارا، کیونکہ وہ ہمارے بچپن کے استاد تھے۔ تو
اللہ یہ کیسے برداشت کرے گا کہ میرے حبیب کو کوئی تو سے پکارے کہ تو میرے پاس پرائمری میں پڑھتا رہا تھا؟ لہذا یہ پاسبل نہیں ہے، ورنہ دین کی تبلیغ نہیں ہو سکے گی۔ حضور کسی کے پاس نہیں پڑھے، حضور کے پاس سب پڑھے۔ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اور تمہیں وہ پڑھاتا ہے جسے تم نہیں جانتے تھے، جسے تم نہ جانتے تھے وہ تمہیں پڑھاتا ہے۔ یہ جو تم نہ جانتے تھے یہ دلیل ہے کہ تم جاہل ہو، تم ان پڑھ ہو، وہ پڑھا لکھا ہے۔ یہ 4 وظائف نبی کے آگے۔ اب اگلی آیت میں ایک خوبصورت میسج ہے، فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، وَاشْكُرُونِي وَلَا تَكْفُرُونِ، اور تم میرا شکریہ ادا کرو، میرا شکر کرو، اور کفران نعمت نہ کرنا۔ یہ بہت ہی خوبصورت میسج ہے، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ یاد کو یاد ہے، مثلا آپ نے مہذب معاشرے میں کسی کو کال کیا، اس نے جواب میں آپ کو کال نہیں کیا، تو آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ مہذب معاشرے میں غیر مہذب انسان ہے کہ اس نے ہمیں یاد نہیں کیا۔ اللہ یہی فرما رہا ہے کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ یعنی مہذب معاشرے میں اگر اسے غیر مہذب کہتے ہیں کہ جو تمہارے فون کا جواب نہ دے، تو میں تو کائنات کو تہذیب سکھانے والا خدا ہوں۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ تم مجھے یاد کرو اور میں تمہیں یاد نہ کروں؟ بلکہ حدیث قدسی میں اللہ فرماتا ہے تم مجھے 1 مرتبہ یاد کرو میں تمہیں 10 مرتبہ یاد کروں گا۔ تم اپنے لیول کے لوگوں میں یاد کرو گے، میں تمہیں فرشتوں کے پاک ماحول میں یاد کروں گا۔ تم مجھ سے ربط و ضبط استوار رکھو۔ یہ ایک ایسا میسج ہے کہ جو ذکر خدا کی طرف توجہ دلا رہا ہے۔ البتہ ایک چیز سمجھ لیجئے، ہمارے ہاں ایک فرقہ بھی پیدا ہو گیا، ذکری، ایک ذکری فرقہ ہے، یہ بلتستان اور گلگت میں زیادہ ہے ذکری فرقہ۔ ایک ہمارے بھائیوں میں بھی ذکری فرقہ ہے، ان کے ہاں جو ذکری فرقہ ہے وہ مائل بے تصوف ہے، صوفیت۔ وہ اللہ اللہ، یہ حق باہو، یہ جو سلطان باہو تھے، ان کو اسی لیے تو کہا جاتا تھا کہ وہ ہر وقت ہو کرتے تھے۔ وہ اللہ لا الہ الا ہو، وہ جو ہوا ہے وہ جب وقف کی صورت میں آتا ہے تو ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ کہتے تھے اللہ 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 باہو حق باہو حق باہو، تو وہ بھی ذکر سے، کہ ذکر اتنا وہ کرتے تھے کہ یوں لگتا تھا کہ ہر طرف ذکر ہی ذکر ہے۔ جہاں تک ذکر کا تعلق ہے، جتنا بھی کثرت سے کیا جائے اس پہ کوئی پابندی نہیں۔ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں، تم مجھے جتنا یاد کرو گے اس کے 10 گنا میں تمہیں زیادہ یاد کروں گا۔ مولا علی علیہ السلام نے 84 جنگوں میں 84 جنگیں مولا علی نے لڑی، اور کوئی جنگ مولا علی نے ہاری نہیں۔ یہ زمانہ رسول کی جنگیں، پھر نہروان، صفین، جمل، وہ بھی زبردست جنگیں ہیں مولا کی جو اپنے دور کی۔ تو جو جنگیں مولا علی نے لڑی ہیں، ہر جنگ میں، ہر وار پر مولا فرماتے تھے اللہ اکبر۔ کسی جنگ میں کسی کی گردن کاٹتے ہوئے مولا علی نے یا علی نہیں کہا، اللہ اکبر کہا۔ اب اس آیت کو ملائیے، فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ یا علی تم نے ہر گردن کاٹنے پر، ہر جنگ کے میدان میں، ہر حملے میں اللہ اکبر کہا ہے۔ اب کائنات کا ذرہ ذرہ
قیامت تک یا علی کہے گا. تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. تو یہ یاد کو یاد ہے, اس میں جیلس نہیں ہونا چاہیے لوگوں کو کہ مولا علی کا ذکر کل بھی ماسٹر صاحب نے جو کروایا ہے 2 بلاک دور تک مائک کی آواز جا رہی تھی. ہاں تو مولا علی کا تو تذکرہ ہے نا ہر جگہ. آپ کے وہ کیا تھے آپ کے دوست استاد نصرت فتح علی, ہاں انہوں نے بھی یہ کہا تھا نا کہ وہ نصرت فتح علی بنا ہی نہیں جب تک اس نے علی علی نہیں کہا. مولا علی علیہ السلام کا پاک نام خود اس میں اعظم ہے. تو فذکرونی اذکرکم, دیکھیے یہ پیغام ہے, فذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد کرو. یہ جو فا ہوتی ہے اس کا ترجمہ ہوتا ہے پس تم مجھے یاد کرو تو کہیں الحمدللہ. قرآن کا درس اٹینڈ کر لیں تو کہیں الحمدللہ. عزت میں اضافہ ہو تو کہیں الحمدللہ. حج نصیب ہو تو کہیں الحمدللہ. زیارت نصیب ہو تو کہیں الحمدللہ. رزق نصیب ہو تو کہیں الحمدللہ. سلامتی سے گھر پلٹ آئیں تو کہیں الحمدللہ. بچے بھٹکے نہیں تو کہیں الحمدللہ. گھر والے بھی نماز پڑھیں تو کہیں الحمدللہ. شکر نعمت کرتے رہے. حضور فرماتے ہیں جس نے الحمدللہ کہا گویا اس نے ہر نعمت کا شکر ادا کر لیا. مولا علی فرماتے ہیں شکر کل نعمت الورع عما حرم اللہ. آغا سجاد نیند سے اٹھے تو یہ سنیں ذرا. مولا علی فرماتے ہیں کہ ہر نعمت کا شکر یہ ہے کہ نامحرم سے آنکھیں نیچے کر لو. یہ ہے شکر نعمت. ہر حرام سے بچ جانے کا نام ہے شکر نعمت. نعرہ تکبیر, اللہ نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. مولا سلامت رکھے آپ. یہ بڑی نعمت ہے. اللہم صلی علی محمد, اللہم صلی علی محمد. یہ بہت بڑی نعمت ہے. آج دیکھیں, آج ماشاءاللہ آج کیا تاریخ ہے؟ 13 ستمبر 2014, 17 شوال, 17 ذیقعد 1435 ہجری. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم زندہ ہیں, آنکھیں بھی ٹھیک ہیں, ہاتھ بھی ٹھیک ہیں, پاؤں بھی ٹھیک ہے. اس سے بڑی نعمت ہے خدا کیا ہوگی. کتنے لوگ آج ہسپتالوں میں پڑے ہیں. بیچارے میرے ایک دوست نے کال کی مجھے ہسپتال سے کہ حضور ہاتھوں میں راشا ہو گیا, قرآن پکڑ نہیں سکتے, فالج ہو گیا, کھڑے نہیں ہو سکتے, نماز نہیں پڑھ سکتے. اب دیکھیں, آپ شکر نعمت کریں کہ آج صبح کو جب آپ اٹھے تھے اس قابل تھے کہ آپ مسجد آئیں, مفلوج نہیں ہے. آج مردوں والی وہ سچویشن نہیں ہے ہماری, تو یہ شکر نعمت ہے. امام صادق علیہ السلام نے فرمایا الحمدللہ علی کل نعمت انعمها علی. میں شکر ادا کرتا ہوں اللہ کی ہر اس نعمت کا کہ جو اس نے مجھ پر فرمائی ہے. الحمدللہ الذی سخر لنا ھذا. سواری پہ بیٹھو تو کہو اس کی حمد, اس کا شکر, جس نے یہ سواری ہمارے لیے مسخر کر دی. دیکھیں کیسے دوڑ رہی ہے. پولیس کا ڈر نہ ہو تو 120 پہ جاتی ہے. پولیس کے ڈر کے باوجود 80 سے کم ہم نہیں چلا رہے. ذرا غور کریں, آپ اندازہ لگائیں یہ کیسے پاسبل تھا. آپ تصور کر سکتے تھے اپنے بچپن میں کیا 80 میل پر آور آپ چلیں گے؟ یہ نعمت نہیں تو اور کیا ہے. مولا فرما رہا ہے اس کا شکریہ ادا کرو اللہ کا. تو گویا یہ حمد اور شکر
वशकुरूनी वला तकफुरून, और कुफरान नेमत ना करो। ये एक बहुत बड़ा मैसेज है। बाज लोग कुफरान नेमत बहुत करते हैं बदकिस्मती से, कि हाय हम मर गए, रोते शाबाश, हर वक्त रोते रहते हैं। पैसे हैं, बिल जा रहे हैं, खाना अच्छा खा रहे हैं, कभी 7 दिन में वेजिटेबल नहीं खाई, कभी दाल नहीं खाई, हर वक्त ही गोश्त खा रहे हैं, कपड़े भी अच्छे हैं, घर वाले भी माशाल्लाह शॉपिंग कर रहे हैं, बच्चे भी गुलछरे उड़ा रहे हैं, फिर भी शिकवा कर रहे हैं। वला तकफुरून, नेमत खुदा पर कुफराने नेमत ना करो। यानी अजीब बात है, अल्लाह नाशुक्री को कुफ्र कह रहा है। नाशुक्री के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किया वो कुफ्र है। अल्लाह अकबर। कि गोया इंसान कुफ्र की वादी में चला जाता है जब इंसान अल्लाह का शुक्रिया अदा न करे। ये बुरी आदत अगर पड़ जाए तो मैंने बड़े बड़े मिलियनर को देखा है, मल्टी मिलियनर को देखा है शिकायत करते हुए कि मर गए, है ही कुछ नहीं, हमारे पास तो कुछ है ही नहीं। तो आप शुक्र की नेमत अगर हासिल कर लें तो थोड़ी सी नेमत भी आएगी तो उस पर आप शुक्र अदा करेंगे। मसलन एक शेख सालेह माज़ंदरानी थे। ये मालिम के हाशिये में ये वाक़या मैंने पढ़ा है, जो कि अलैकुम सलाम, जो किताब मैंने काफी अरसा पढ़ाई है हौज़ा इल्मिया में उसूल की। सालेह माज़ंदरानी अल्लामा मजलिसी के दौर के आलिम थे। अल्लामा मजलिसी ने उनको अपनी बेटी का रिश्ता दे दिया, शादी हो गई। वो माज़ंदरान में थे, गधे पे सवार हुए इस्फहान पहुंच गए। शादी हो गई, बारात चली गई। 7 दिन के बाद रवाज था ईरानियों में कि दुल्हन मेके आती थी। 7 दिन के बाद जो दुल्हन मेके आई तो दुल्हन ने शिकवा किया। वालिद उनके मुज्तहिद थे। थोड़ा पानी यहां रख देना। तो अपने बाप से मुज्तहिद से शिकवा किया कि शेख सालेह माज़ंदरानी ने हुकूक ज़ौजियत अदा नहीं किए। तो शेख सालेह से पूछा अल्लामा ने, मजलिसी ने, तो उन्होंने कहा कि हुजूर मैं अभी तक इतना बड़ा रिश्ता मिलने पर शुक्र खुदा से फारिग नहीं हुआ। मैं इबादत कर रहा हूं कि मैं पहले शुक्र अदा कर लूं इतने बड़े आलिम का दामाद बनने का। इसकी कदर तो फिर सजादी करेंगे कि दामादी का क्या लुत्फ होता है। और वशकुरूनी वला तकफुरून। यहां एक हदीस शरीफ नोट कर लीजिए, ये पैगंबर की हदीस है, मौला अली को वसीयत की। फरमाया सलासुन ला तुतीकुहा हादिहिल उम्मा। इस फज़कुरूली आयत नंबर 152 सूरह बकरा की। इसके ज़हन में एक हदीस ये लिखी है कि मौला अली से हुजूर ने कहा सलासुन ला तुतीकुहा हादिहिल उम्मा। 3 ऐसी खसलतें हैं कि अल्लाह छूट नहीं देता मेरी उम्मत को। 3 खसलतें हर बंदे में होनी जरूरी है। कौन कौन सी? नंबर 1 अल मुआसातो लिल अखे फी माले। मोमिन को चाहिए कि अपने मोमिन भाई को अपने माल में शरीक करे। मास्टर जी, अगर आपके पास पैसे ज्यादा है तो आप थोड़े से हमें दें, ये हुजूर का हुक्म है, इससे छूट नहीं है आपको।
یہ ہے اسلام محمدی، تو یہ ہے اسلام امریکائی، یہ ہے کہ عیسیٰ بدین خود موسیٰ بدین خود، یہ اسلام امریکائی ہے۔ اسلام محمدی تو یہ ہے۔ جب آقا بتائیں، جب مواخات قائم ہوئی، بھائی بنایا مہاجر کو انصار کا، تو انصار مدینہ میں سے ہر ایک نے اپنے ہر بھائی مہاجر کو پراپرٹی میں شریک کیا کہ نہیں کیا؟ اور کس میں شریک کیا؟ جس کے ہاں 2 بیویاں تھیں، ایک بیوی کو طلاق دی اس نے۔ یہ مثال صرف مدینہ میں ہے، اتنی محبت و پیار کی کائنات میں کہیں نہیں مل سکتی۔ آج ایسی کہاں میرا ضرور ہے، یہ اس دور کی۔ جی ہاں، آج تو آدمی چاہتا ہے کہ خود 4 کرے اور آغا سجاد کو 1 نہ کرنے دے، ہے نا؟ 2 تو خیر وہ ٹھیک ہے، وہ اسی لیے تو یہاں یہ قانون اپلائی نہیں ہوگا نا۔ پونی بیوی یا آدھی بیوی، ہاں ٹھیک ہے، پونی یا آدھی، بالکل صحیح ہے، یہ لولی لنگڑی ہو۔ اور ایک کو شیئر نہیں کر سکتے۔ جی ہاں، بے شک بے شک، سبحان اللہ۔ یہ مثال صرف اس لیے میں نے بیان کی کہ کبھی آپ تاریخ میں پڑھیں سنیں تو آپ کو شاک نہ لگے۔ یہ کوئی اپلیکیبل نہیں ہے آج کے دور میں، یہ ہاں پہلے نہیں ہوا، کمال ہوا ہے۔ اس دن آپ تھے نہیں، 10 سال پہلے آپ اس دن غائب تھے جس دن یہ درس ہوا تھا۔ دیکھیں ہمارا حفظ بھی دیکھ لیں آپ ماسٹر جی، اسی قرآن سے تو ماسٹر جی عمر بڑھنی ہے، اسی قرآن سے حافظہ بڑھنا، اسی قرآن سے رزق بڑھنا، اسی قرآن سے برکت بڑھنی، اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ۔ ناشتہ آ گیا کہ نہیں؟ ناشتہ آ گیا تو میں بند کر دوں گا، بس زیادہ میں آپ کے اور ناشتے کے درمیان، ٹھیک ہے۔ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُوا، پس تم مجھے یاد کرو، مجھ خدا کو میں تمہیں یاد کروں گا، اور میرا شکر ادا کرو، وَلَا تَكْفُرُونَ، اور کافر نہ بنو، نہ شکر نہ بنو۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین۔ آیت نمبر 153 میں کہا جا رہا ہے اے ایمان والو مدد مانگو، مدد مانگو صبر سے اور نماز سے۔ کرسی پہ بیٹھے بیٹھے درس سنتے ہوئے تھوڑا سا صبر کر لو، کیا ابھی تھوڑی دیر کے بعد نیند کر لیں گے۔ استعینوا بالصبر۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، روٹیٹ حیدری، روٹیٹ کر لیں۔ حیدری۔ دیکھیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ ایمان والوں کو اللہ کی طرف سے ایک حکم ہو رہا کہ تم مدد طلب کرو صبر سے۔ صبر سے مراد روزہ بھی ہے، صبر سے مراد وہ صبر بھی ہے جو ہمیں اپنے بھائیوں کی غلط باتوں پہ کرنا ہے۔ مثلا مجھے کئی مرتبہ یہ پچھلے 2 ہفتوں میں سفر کے دوران محسوس ہوا کہ کئی لوگوں نے ناک صاف نہیں کیا ہوا تھا، کئی لوگوں نے برش نہیں کیا ہوا تھا۔ یہ بھی ایک صبر ہے، بدبو پہ صبر کر رہے ہیں، وہ بھی امریکہ میں رہتے ہوئے۔ آپ ساتھ تھے، ہاں شاباش۔ آپ تو ساتھ یعنی کتنی بری بات ہے کہ امریکہ میں رہ کر ہے۔ ماؤتھ واشز آپ کے پاس ہیں، کون سی نعمت آپ کے پاس نہیں ہے؟ پرفیومز ہیں، خوشبوئیں ہیں، کیا چیز نہیں ہے؟ یہاں رہ کے آپ کے پاس سے بدبو آ رہی ہے تو ہم صبر ہی کر سکتے ہیں، مدد مانگ رہے ہیں اللہ سے صبر کے ذریعے، یہ بھی ایک صبر ہے۔ اود، شاباش شاباش، اود کا دیکھیے سنت جو حضور نے جو
खुशबू को सुन्नत कहा। आगा आगा बरकत, आप ये बताएं क्या हुजूर से नऊजुबिल्ला नऊजुबिल्ला नऊजुबिल्ला, क्या हुजूर से कोई शायबा था कि बदबू आएगी? हुजूर तो खुशबू महज है, जहां से गुजर वो सिर्फ हम जैसों को सिखाने के लिए कि तुमसे बदबू ना आए, इसलिए सुन्नत है। आपने फरमाया था कि जहाँ से गुजर जाता था एक हुजूर तो जहां से गुजरते थे 7-7 दिन तक गली कूचे मुअत्तर हो जाते थे, उनसे कोई शायबा नहीं था। हाँ, बिल्कुल कोई खतरा नहीं था। वो तो इसलिए खुशबू लगाते थे कि मेरे पास से बदबू ना आए। मैं हुजूर के रास्ते पे चल के, शावर जो हुजूर लेते थे किस लिए लेते थे? कि हुजूर के बदन में, पसीने में नऊजुबिल्ला बदबू आती थी। हुजूर के पसीने में तो खुशबू थी, बेशक वो तो इत्र और अंबर और कस्तूरी से बेहतर था। हमारे आइम्मा अतहार के पसीने में तो अंबर और कस्तूरी की क्या शान है उनके मुकाबिल पर, पसीने के मुकाबिल पे। तो क्यों वो नहाते थे? मुझे और आपको समझाने के लिए। इसलिए देख ले, बच्चा अल्लाह के पास से आ रहा है फिर भी हम उसे नहला रहे हैं। अल्लाह अकबर, मुर्दा अल्लाह के पास जा रहा है फिर भी हम उसे नहला रहे हैं। क्या बात है किबला, सुभान अल्लाह, क्या बात है, क्या अत्तहारतु निस्फुल ईमान, अत्तहूर शत्रुल ईमान। तहारत, ये खास ख्याल रखे। अगर किसी के मुंह से बदबू आ रही है, या नाक से, या बगलों से, या सर से, जैसे सर नहीं धो रहे वगैरह, तो ये बहुत बड़ा गुनाह है। इस्लाम जीनत का मजहब है। या बनी आदमा खुजू जीनतकुम इंद कुल्ले मस्जिद। ऐ आदम के बेटो, हर मस्जिद में जाओ तो बन ठन के, वो सोने वाले कपड़े पहन के नहीं आना, वो अलग रखो। इसीलिए शाह लहसुन खा के, प्याज खा के, बगैर माउथ वॉश किए हुए मस्जिद में आना मकरूह है। देखे मास्टर जी, ये है इस्लाम। किबला, क्या बात, ये इस्लाम दाइश वालों को, बेईमानों को बताइए। वो खाइए देना, जी हाँ, वो तो गधा खा रहे। गधा पता है ना, आपने नहीं सुना? मेरे पास फोटो है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, गधा कह रहे नाकुल हमार हमार, बिस्मिल्लाह हमार, बिस्मिल्लाह गधा जी। हाँ, वो हाँ, तो देखें, हाँ, शाबाश। तो आप हजरात व खवातीन आज का जो दर्स सुन देख रहे हैं, याद रखें, सब्र करना है, बदबू पे भी सब्र करना है। इसलिए हज में आप देख ले, हज में आप एहराम में हैं, आप यूं नहीं कर सकते, हाँ भी नहीं सकते, यूं भी नहीं कर सकते, सूंघिए, सब्र कीजिए। वातर लगाना भी मना, अतर लगाना भी मना। देखिए, ये है सब्र। सब्र होता है मुसीबत पे भी, सब्र होता है मासियत पे भी। गुनाह न करो, सब्र करो। दिल कर रहा है, हाय मुझे ये चीज मिल जाए, न करो, ये सब्र है। मुसीबत आ गई है, सब्र, मुसीबत पे भी सब्र करो, किबला, क्या बात, है ना मास्टर जी? या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह, ऐ ईमान वालो मदद तलब करो सब्र से। स्टेडफास्ट कहते हैं ना इंग्लिश में। आप सीक हेल्प बाय स्टेडफास्ट। वस्सलात, और वस्सलाह, और मदद तलब करो नमाज से। अब हमारे दोस्त कहते हैं कि हम पैसा कमाएंगे गाड़ी चलाकर, अल्लाह कह रहा है मदद तलब करो नमाज से। कोई बात नहीं, नहीं ठीक, अच्छा है सवाल देना। मास्टर जी का भी दिखाएं, सवाल भी दिखाएं मास्टर जी का। लाहौर भी देखा जा रहा है, लाहौर में भी लाइव देख रहे हैं माशाल्लाह। कराची, लाहौर, दिल्ली, पूरी दुनिया में देख रहे हैं माशाल्लाह। किबला, ये जो सलाद जो है,
नहीं, मदद तो अल्लाह से मांगनी है, जरिया सब्र है, जरिया नमाज है। जैसे मदद अल्लाह से है, या अली मदद का मतलब यह है कि जरिया मदद हमारा मौला अली है। अल्लाह की जात ने मौला अली को इस काबिल बनाया है कि वो अल्लाह के बिहाफ पर हमारी मदद फरमा सकते हैं। ठीक है ना। ये मैं एक मर्तबा एक यूनिवर्सिटी में एग्जामिनर था, मेरे पास 150 पर्चा आया हुआ था एमए का, मास्टर का। तो एक हजरत साहब जो अल्लाह वाला केस है वो आए मेरे पास। हजरत साहब बहुत, अरे हुजूर बेटी का पर्चा आपके पास आया हुआ है, आप तो हमारे बच्चों के बराबर है, आपकी तो बहन है, तो सुना है आप बड़े करीम हैं, तो आपसे मदद मांगने आए हैं। मैंने कहा मदद तो सिर्फ अल्लाह से है। मैंने कहा ये क्या शिर्क करने आप आए, मदद तो सिर्फ अल्लाह से है। कह रहे नहीं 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 नहीं, मदद बंदे से भी होती है, उस बंदे की अल्लाह ही मदद करता है। मैंने कहा सुभान अल्लाह, अपनी बेटी के पर्चे के लिए मदद मांगने पे आए तो गुलाम अली से मांग ले, और न मांगने से आए तो मौला अली से न मांगे। तो ये असल में ये जो खामखा फतवे लगा रहे हैं या अली मदद कहना बिदत है फुला है, भैया या अली कहना बिदत होता अगर हम अली को अल्लाह समझ के मदद मांगते, फिर बिल्कुल बिदत है। अल्लाह अगर समझ रहे हैं आप तो हराम है, शिर्क है, फिर आप मुसलमान भी नहीं, आप नजिस हैं, आप मुर्तद हैं। मौला अली को अगर अल्लाह समझ रहे हैं, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी वातू, मौला अली अल्लाह के बरगुज़ीदा वली है, उनको अल्लाह की जात ने ताकत दी है कि वो मदद फरमा सकते हैं। जैसे हुजूर को अल्लाह ने ताकत दी है। दुरूद आप मास्टर जी यहां पढ़ रहे हैं, पहुंच रहा है हुजूर के बाद, हुजूर मास्टर जी को देख रहे हैं, बिल्कुल हुजूर ने खुद फरमाया कि इन्नल्लाह रद्दा इलैया रूही, अल्लाह ने मेरी रूह कब्र में पलटा दी है। यह हुजूर का फरमान है। मैं देखता भी हूं, सुनता भी हूं, जवाब भी देता हूं। कुल अमलू, कुरान कहता है कुल अमलू फसयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु वल मोमिनून, तुम अमल करते जाओ, अल्लाह भी देख रहा है, रसूल भी देख रहे हैं, और कुछ मोमिन भी देख रहे हैं। हम तो 14 के 14 को जिंदा समझते हैं। हमारा खुदा न खास्ता ये ना समझिए कि हम मौला अली को खुदा समझते हैं या अल्लाह को अंडर एस्टिमेट कर देते हैं, अल्लाह को कुछ नहीं समझते। नहीं, मौला अली के पास जो ताकत है वो अल्लाह ही की है। मौला अली सोर्स है अल्लाह की तरफ। अब आप ये बताएं कि एक हदीस शरीफ है, अल ईमान शतरान, शतरुन फिर शुक्र, शतरुन फिर सब्र। ईमान के 2 हिस्से हैं, एक हिस्सा ईमान का सब्र है, दूसरा हिस्सा ईमान का शुक्र है। तो शुक्र भी आधा ईमान, सब्र भी आधा ईमान। तो आप मुझे बताएं, जब आधे ईमान से मदद मांगनी जायज है तो कुल्ले ईमान से मदद मांगने में क्या कबाल? आधा ईमान, जुज़े ईमान है मास्टर जी। सबर भी किबला हुसैन और शुक्र बेशक भी किया। बेशक, लिहाजा ये जरिया है मौला हुसैन। हाँ, ये कुरान में बिल्कुल, सुभान अल्लाह, बेशक। ये है बात। देखिए, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को जब लिटाया, कहा कि बुनैया इन्नी अरा फिल मनाओ में अन्नी अज़बहु का फंजुर माज़ा तरा, मैं देख रहा हूं कि मैं आपको ज़बह कर रहा हूं, आप अपनी राय बता रही। बेटे ने कहा इफ़अल मा शित सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, जो आपको हुक्म मिला है कर गुजरिए, आप मुझे साबिरों में से पाएंगे। इफ़अल मा तोमर, अपने हुक्म जो दिया गया है अल्लाह की तरफ से उसके मुताबिक आप अमल करें, मुझे साबिरों में से पाएंगे। अब जब कहा मुझे साबिरों में से पाएंगे, तो मूसा अलैहिस्सलाम को भी खिज़र ने कहा था अलम अकुल लका इन्नका लन तस्ततिया माइया सबरा,
मैंने ना कहा था कि आप सब्र नहीं कर पाएंगे, हालांकि उन्होंने कहा था खिज़र मुझे ले चलो, सताजिदुनी इंशाअल्लाह हो साबिरा, अल्लाह चाहेगा तो आप मुझे साबिर पाएंगे, तो साबिर ना पाया। अब क्या फर्क है, मूसा को साबिर ना पाया खिज़र ने, अल्लाह अकबर, अल्लाह, इस्माइल को साबिरों में से पाया। तो फर्क यह है, मूसा ने डायरेक्ट कहा था खिज़र तू मुझे साबिर पाएगा, और इस्माइल ने डायरेक्ट नहीं कहा तू मुझे साबिरों में से पाएगा। कुछ साबिर है, कोई साबर है जो इनसे भी अफजल है, उनमें से मुझे पाएगा। तो जब मूसा को अल्लाह डायरेक्ट नहीं दे रहा, तो आज के बदबूदार मौलवियों को डायरेक्ट कैसे दे देगा? माशाल्लाह, फिर कमाल है। फिर मौला अली ने शुक्र किया शब हिजरत में, मुझे लेटा दे, शुक्र किया, मुझे आप शाकिरीन में पाएंगे। इस्माइल कह रहे मुझे आप साबिरीन में पाएंगे, अली कह रहे मुझे आप शाकिरीन में पाएंगे। सब्र होता है मुसीबत पर, शुक्र होता है नेमत पर। मौत को मुसीबत समझ के इस्माइल सब्र की तमन्ना कर रहे थे, मौत को नेमत समझ के मौला अली शुक्र की तमन्ना कर रहे। ऐसे मौला हुसैन भी, मौला हुसैन तो खैर जब नाना ने कहा है कि मेरी मदद करोगे, तो कहा या जद्दा, अल्लाह जो हुक्म इलाही है शाकिर, इफ़अल मा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनश शाकिरीन। आप हुसैन को शुक्र वालों में पाए। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, अली शहंशाह हुसैन। तो ये अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, माशाअल्लाह। लेकिन इफ़अल मा तुमर 102 में, साफात की 102 में, फलम्मा बलग मअहु सअय क़ाल या बुनय्या इन्नी अरा फिल मनामि अन्नी अस्बहुका फंजुर माज़ा तरा क़ाल या अबति इफ़अल मा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिल जबीन, जब बाप बेटे दोनों ने सरेंडर कर लिया, सरे तस्लीम खम कर लिया और बेटे को लिटा दिया जबीन के बल। अब एक बात आ गई कि जब जबीन के बल किसी का बेटा लेट जाए कुर्बानगाह में, तो वो होता है मुसलमान। जबीन के बल लेटा इस्माइल मिना में, जबीन के बल ज़बा हुए हुसैन करबला। जबीन समझे ना, माथे, माथे के बल। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह, ऐ ईमान वालो मदद तलब करो सब्र से और नमाज से। नमाज खुद मदद करती है। इन्न सलात तनहा अनिल फहशाइ वल मुनकर। कल भी आगा सजाद गवाह है, 2 बंदों ने गालियां दी है रात को, पूछ रहे ये गवाह है, बावजूद इतनी तबलीग के भी माँ बहनों की गालियां दे रहे। कल भी हाँ समझाया उन दोनों को कि खुदा का खौफ करो। नमाज रोकती है गालियों से, नमाज रोकती है बदकलामी से, नमाज रोकती है बद अखलाकी से, नमाज रोकती है किसी की इज्जत पे डाका डालने से, निगाह बद करने से। नमाज फाहशा मुनकर से रोकती है। गालियां देना मुआविया का काम था और मुआविया के खानदान का। अली और अली के चाहने वाले कभी गाली नहीं देते। इन्नल्लाह मा साबिरीन, ताकीक अल्लाह सब्र वालों के साथ। यहां पर एक मैंने रिवायत कोट की है मिसबाह शरीयत में सादिक आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से। अगर कोई शख्स मुश्किलात पे सब्र करे और बंदों से शिकायत ना करे, जो हमारी आदत है माशाअल्लाह,
मर गए, गाड़ी चला चला के मर गए, पैसा नहीं बनता, जॉब कर करके मर गए, सिक्योरिटी कर करके पैसा नहीं बनता, मरीज देख देख के मर गए, पैसा नहीं बनता, हम मजलिस से पढ़ पढ़ के मर गए, पैसा नहीं आता। कल रात को आगा कैसे शिकवा हो रहा था कि पैसा तो आ ही नहीं रहा, पैसा तो इंडिया पाकिस्तान वाले लूट के ले गए। शिकायत ही शिकायत। अगर कोई बंदा मुसीबत पे सब्र करे और दुश्वारी पे शिकायत ना करे, मास्टर जी गौर कीजिएगा, मौला फरमाते हैं अगर कोई बंदा ये करे कि उसकी बेइज्जती हो, रुसवाई हो और चीख पुकार ना करे, हाँ बड़ी मुश्किल मंजिल है। मौला फरमाते हैं ये तो आम साबिर है, हाँ खास साबिर नहीं है, आम सब्र ये है, आम सब्र है कि कोई बंदा अपनी इंसल्ट पे जज़ा व फजा ना करे, ये आम सब्र है। अभी अर्ज करता हूं, अभी यही इमाम फरमा रहे हैं। इमाम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स मुसीबतों के आने पर न ये कि लोगों को न बताए और सब्र करे, बल्कि वेलकम कहे कि भेजी हुई तो उसकी है, तो ये है खास सब्र, इसको खास सब्र। ये इन्नल्लाह मा साबिरीन की मंजिल वो है कि इंसान ये कह के सब्र करे, गुर्बत है तो भेजी हुई तो उसकी है, मरज है तो भेजा तो उसने है, फक्र फाका है तो भेजा तो उसने है, कमर में दर्द है तो उसने भेजा है। बंदे थोड़ी कमर का दर्द ठीक करेंगे, एक्सीडेंट है, शाबाश। अगर गुनाह का ये तो फिर इंसान खुद कजावत करेगा। आदमी खुद जो होता है वो काजी होता है। एक साहब मरने लगे तो इत्तेफाक से मुझसे उनकी मुलाकात हो गई, यानी बुलवाया मुझे, तो माशाल्लाह पूरी जिंदगी हमारी ऐसी तैसी फेरते रहे थे, माँ बहनों की गालियां में देते रहे थे, हमारे खिलाफ प्लाटिंग करते रहे थे, हमारे खिलाफ सबको उकसाते थे कि इनकी बात ना मानना, ये गुमराह कर देंगे, ये तुम्हें नमाजी बना देंगे, ये तुम्हें कुरान की तरफ ले जाएंगे। जाहिर है ये तो बहुत बड़ा खतरा है ना हमारे भाई बहनों को कि उनके बच्चे अगर नमाजी बन गए, कुरान की तरफ आ गए तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। उनको भी डांटेंगे, वो गालियां देंगे तो डांटेंगे ना उनको, क्या पापा गाली मत दो, मामा गाली ना दो, हमारे उस्ताद ने बताया। तो जाहिर है कि बेहतर तरीका ये है कि उनको मौलाना के पास ही नहीं जाने दो। तो अब वो बेचारे मरने लगे जब, तो अब हमें बुलवाया, तो हम गए वहां पर। हमसे फरमाते हैं कि हुजूर हम आपसे माफी मांगना चाहते हैं। हमने कहा भी आपने हमारा कोई नुकसान ही नहीं किया कि हमसे माफी मांगे, जो नुकसान किया है आपने अल्लाह का किया है, उसके ऊपर है वो आपको माफी दे ना दे। हमारी कोई जाती जदी पुश्ती लड़ाई तो है नहीं, हमारी तो लड़ाई अल्लाह के लिए है ना। हम क्योंकि लोगों को कहते हैं नमाजी बनो, कुरान पढ़ो, झूठ ना बोलो, गीबतें ना करो, दूसरों की इज्जतों पे डाके ना डालो, शरीफ बनो, और आप कहते हैं कि नहीं बदमाश बनो, तो लड़ाई तो आपकी अल्लाह के साथ। मेरा क्या बिगाड़ा है आपने? अल्लाह आपको माफ कर दे, मैं तो दुआ करता हूं कि अल्लाह आपको जरूर माफ करे, मैं तो आपके लिए फातिहा भी पढ़ूंगा। तो याद रखें ये एक गिरोह है पूरा आजकल अमेरिका में सरगर्म अमल है, कुरान के खिलाफ, नमाज के खिलाफ, उलमा के खिलाफ, शरीफों के खिलाफ एक पूरा महाज बना हुआ है। अल्लाह ताला मुझे और आपको इस्तिकामत अता करे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। तहकीक अल्लाह आगा सजात के साथ है, सब्र करने वालों के साथ है। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह हमें इस्तिकामत दे और हम सब्र वालों में करार पाए। या अल्लाह आज के इस दर्स का सखावतुल कुरान नंबर
33 का सवाब मेरे मरहूमीन को, खास तौर पे मौलाना शौकत हुसैन संदरालवी को, आमीन। आगा मुख्तार हुसैन के वालिदैन शरीफैन, इनके भाई जुल्फ़िकार मरहूम और दीगर मरहूमीन को, हाजी सैयद इम्तियाज हुसैन शाह नकवी के वालिदैन शरीफैन और इनके दीगर हमशीरा और मरहूमीन को, जनाब हैदरी मलंग सना खान मोहम्मद व आले मोहम्मद, नात खान, कसीदा खान, जाकिर हुसैन अलैहिस्सलाम, मास्टर नियाज अहमद के वालिदैन शरीफैन और दीगर कज़न और दीगर मरहूमीन को, और हाजी सलामत अली की खुशदामन को। या अल्लाह आज के दर्स का सवाब जाकिर आले मोहम्मद सैयद मकसूद हुसैन शाह जाफरी के मरहूमीन को, और जहीर चट्ठा के वालिद गुलाम नबी चट्ठा मरहूम को, अख्तर अब्बास के मरहूमीन को, हाफिज मुबश्शिर नज़ीर के मरहूमीन को, हुसैन रजा के मरहूमीन को, नूर रजा अली रजा के मरहूमीन को, आगा सजाद अली शाह जाफरी के मरहूमीन को, आगा बरकत अली के मरहूमीन को, खासतौर पर इनके कज़न यूनिस को ईसाल फरमा, मोहम्मद जुबैर गोंदल के मरहूमीन को इसका सवाब ईसाल फरमा, रिजवानुल्लाह खान साहब के मरहूमीन को इसका सवाब ईसाल फरमा, खासतौर पे इनके जो हाल हाल में इंतकाल करने वाले मरहूमीन थे उनको ईसाल फरमा, सैयद सखी हुसैन शाह के वालिदैन शरीफैन और दीगर मरहूमीन को ईसाल फरमा, और या अल्लाह आज के दर्स का सवाब उनको भी ईसाल कर जो कभी अल महदी में होते थे, सैयद मुजाहिद हुसैन शाह, सतवत जाफरी, रुबीना अली, एडी चौधरी, प्रोफेसर तस्नीम काजमी और खुर्शीद अनवर, इसी तरीके से मुजाहिद हुसैन शाह, दूसरे मुजाहिद हुसैन शाह, मुजफ्फर बुखारी, एडी चौधरी और जुल्फ़िकार शाह को ईसाल फरमा, शानदार अब्बास, वफादार अब्बास, और उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। या अल्लाह इस दर्स के सदके में हमारे गुनाहों को माफ कर, जैसे तूने कहा है नमाज, सब्र और नमाज से मदद मांगो, हमें सब्र और नमाज से मदद मांगने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारे मरहूमीन के गुनाह माफ कर। बारेला जो जवान बूढ़े बुजुर्ग सो रहे हैं इस वक्त नमाज के वक्त, उनको जागने की तौफीक अता फरमा। जिन्होंने आज के दर्स में आने का वादा किया था उनको अपना वादा कल पूरा करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह इस नमाज को कायम किया है, हर मस्जिद और हर इमाम बारगाह में नमाज को कायम व दायम फरमा। दरस कुरान में मुमिनीन को शिरकत की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह ये दरस कुरान जो लाइव सैटरडे मॉर्निंग में जा रहा है और अक्सर कौम सो रही है, सारी कौम को ये दर्स देखने सुनने की टीवी के जरिए तौफीक अता फरमा। या अल्लाह जिन बच्चों ने आज का दर्स पूरी दुनिया में भेजा है, खासतौर पे अख्तर अब्बास, हाफिज मुबश्शिर नज़ीर, हुसैन रजा, इनकी तौफीकात में इजाफा फरमा, इनको रिज़्क़ माल में बरकत अता कर, कोई परेशानी इनको ना हो। खासतौर पे जवान नूर और अली जो आज आए हैं इनको भी कामयाब और कामरान फरमा, और इनके बड़े भाई हसन रजा को भी मस्जिद में दर्स में आने की तौफीक अता फरमा। अख्तर शाह साहब और उनके दोनों बेटों को भी तौफीक नसीब फरमा। हाजी नज़ीर चट्ठा मॉनिटर को भी अपने बेटे के साथ तशरीफ लाने की तौफीक खैर इनायत फरमा। राजा हसन रजा को भी ठीक है, राजा हसन रजा को भी नींद से बेदार फरमा और उनको भी दर्स में आने की तौफीक अता फरमा। हाँ, अल्लाह ताला उनकी भी तौफीकात में इजाफा करे, और आगा सजाद को भी दर्स के अंदर जागने की तौफीक अता फरमा। सैयद सखी हुसैन शाह को नाश्ता प्रोवाइड करने की
तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, जिस बेटी ने कल मुझे कॉल की थी कराची से कि वो अंकल सखी शाह जो नाश्ता देते हैं, मेरे लिए भी दुआ करे, हमें भी अमेरिका का हमारे घर वालों को वीज़ा मिल जाए, हम भी वो नाश्ता अटेंड कर सके। या अल्लाह, उस बेटी और उसके घर वालों को वीज़ा इनायत फरमा, क्योंकि उनके यहाँ शहादत भी हो चुकी है। उस शहीद की बेचारी होती है, तो तुझे वास्ते अपनी इज्जत और जलाल का हमारे तमाम शुहदा के दर्जात को मुतआली फरमा। खास तौर पे अभी हाल हाल में कराची में जो शहीद हुए अल्लामा अली अकबर कुबैली समेत सबके दर्जात बुलंद फरमा। कल के दर्स में भी, फजर के बाद भी और इंशाअल्लाह मगरिब से पहले भी मोमिनीन मोमिनात को शिरकत की तौफीक अता फरमा। अगर कोई कज मुझ सुखन गलती हो गई हो दर्स कुरान के दौरान, तो या अल्लाह इसको माफ फरमा और इस दर्स को हमारे लिए खात्मा अलल खैर का जरिया करार दे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।